प्रोग्राम का आगाज होगा। सलीम मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़क्किर फ़इन्नज़्ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन अल्लमल क़ुरआन व अल्लमह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में जिस कदर भी एहतराम के काबिल है लोग, दुनिया में जिस कदर भी एहतराम के काबिल हैं लोग, मैं सभी को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। मेरे निहायत वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों, आज के इस इजलास में शिरकत करने वाले गयूर नौजवान भाइयों और दोस्तों और पर्दानशीन ख़वातीन उम्मत इस्लामिया और गुलशन अरहिरा के चहकते महकते फूलों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इनको इदारे में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ और अहलन व सहलन व मरहबम बिकुम कहता हूँ कि आपने अपने कीमती औक़ात में से वक्त निकाल कर यहाँ तशरीफ़ लाएँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके आने को, आपके जमा होने को और आपके बैठने को बेइंतहा कबूल फरमाएँ। मेरे दोस्तों, यूँ तो शब व रोज़ जलसे जुलूस हुआ करते हैं, महफ़िलें मजलिसें सजा करती हैं, लेकिन हर महफ़िल की बात एक जैसी नहीं होती। कोई महफ़िल वो दुनिया भर की बकवास पर मुनहसर होती है, तो किसी में अलल ऐलान बेहयाई का मुज़ाहरा किया जाता है, किसी मजलिस में उर्दू की शमें रोशन की जाती है, तो किसी मजलिस में कव्वाली की सदाएं बुलंद की जाती हैं, कहीं पर उर्स और मेला लगाया जाता है तो कहीं पर ढोल और ताशे बजाए जाते हैं। लेकिन इन तमाम मजालिस का दीनी मजलिसों से कोई ताल्लुक़ और वास्ता नहीं है और अक्सर ऐसी मजलिसें आयश परस्त लोगों की हुआ करती हैं। इन मजालिस में शिरकत कर आपको मालूम होना चाहिए कि जिस इदारे में आपकी आमद हुई है, ये इदारा पिछले 8 साल से दीनी व दुनियावी खदमात अंजाम दे रहा है। दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम भी पढ़ते हैं। दुनियावी तालीम में इनको 3 ज़बानें पढ़ाई जाती हैं, अंग्रेज़ी, हिंदी और मराठी, और अरबी तालीम के अंदर इनको उर्दू और अरबी ज़बान पढ़ाई जाती है। इनको कुरान पढ़ाया जाता है, इनको हदीस पढ़ाई जाती है, इनको मसनून दुआएं सुन्नतें पढ़ाई जाती हैं और इसी के साथ साथ इनको कंप्यूटर का कोर्स भी कराया जाता है। मैं आपको बताता हूँ कि अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे शमशेर सर को और यहाँ के असातिज़ा खुसूसन बड़े मिस और आयशा मिस को, कि इनकी कड़ी निगरानी होती है बच्चों के ऊपर और इनकी ये फ़िक्र और इनकी ये कोशिश है कि हमारे इदारे में आने वाला हर बच्चा वो सुन्नत व शरीयत का पाबंद बन जाए। हमारे पास आने वाला हर बच्चा ये अल्लाह उसके रसूल का मुती और फरमा बरदार बन जाए। हमारे पास आने वाला हर बच्चा ये अपनी दुनिया के साथ अपनी आखिरत भी संवार सके, ये हमारी फ़िक्र है। अल्लाह ऐसे मुखलिसीन हज़रात को जज़ाए खैर अता फरमाए, इनको सेहत कामिला व आजिला अता फरमाए और अल्लाह हमारे इदारे को दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। मेरे दोस्तों, मैं इसी के साथ अपनी बात को ख़त्म करते हुए प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहता हूँ। जिस तरीके से
آج ہو تو وہ لشکر شکست کھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اجلاس کے اندر اگر کوئی صدر منتخب نہ ہو تو یہ اجلاس کامیاب اجلاس نہیں کہلاتا۔ اس اجلاس کی صدارت کے لیے ہم نام لیتے ہیں حضرت مولانا شاہ نواز صاحب کا۔ تو آئیے قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ ہم آج کی مجلس کا آغاز کرتے ہیں۔ میرے دوستوں، قرآن مقدس وہ کتاب ہے، اللہ رب العزت نے جتنے بھی کتب سماویہ نازل فرمائی ہے ان سب میں احسن، سب سے اجمل، سب سے افضل کتاب یہ قرآن مجید ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی کتابیں نازل فرمائی لیکن آج تک کوئی اپنی اصل شکل میں موجود نہیں ہے۔ قرآن کریم ایک واحد کتاب ہے جو 1400 صدیہ گزر جانے کے بعد بھی جس طریقے سے نازل ہوئی تھی اسی طریقے سے آج بھی ایک ایک حرف بلکہ ایک ایک نقطہ اس کا محفوظ ہے، اور قیامت تک اس کے اندر کمی اور اس کے اندر تبدیلی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم ہی نے قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ جس طریقے سے دنوں میں سب سے افضل دن یہ جمعۃ المبارک ہوتا ہے، جس طریقے سے مہینے میں سب سے افضل مہینہ یہ رمضان المبارک ہے، جس طریقے سے راتوں میں سب سے افضل رات یہ لیلۃ القدر ہے، جس طریقے سے اور سب سے افضل کتاب اللہ تعالیٰ نے سب سے احسن کتاب کو سب سے بہترین مہینے یعنی رمضان المبارک نے سب سے بہترین رات یعنی لیلۃ القدر میں سب سے بہترین فرشتے یعنی حضرت جبریل کے ذریعے سب سے بہترین نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پہ اتارا ہے۔ تو آئیے ان بابرکت قرآنی آیات کے ساتھ ہم آج کے اجلاس کا آغاز کرتے ہیں۔ لہٰذا میں دعوت دیتا ہوں محمد معین الدین اور ان کے رفقا کو کہ وہ آئے اور قرآن پاک کی بابرکت آیتوں سے مجلس۔ میں پناہ لیتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ I seek refuge in Allah from the accursed shaitan. मी शापित शैतानापासून अल्लाहचा आश्रय घेतो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. आरंभ अल्लाहच्या नावाने जो मोठा आहे। वला यऊदुहु हिफ्जुहुमा, और इन दोनों की हिफाजत उस पर बोझ नहीं है। And their preservation tries him not. आणि या सर्वांचे रक्षण व देखभाल करण्यात तो कधी थकत नाही। वहुवल अलिय्युल अज़ीम, और वह बुलंद और अजीम है। And he is the most high, the most great. तो मोठा आलिशान मोठा महिमावान आहे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सच कहा अल्लाह ने जो बड़ा बुलंद आजमत वाला है। Allah the exalted spoke the truth. महान अल्लाह ने खरे सांगितले। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Zoya Ramzan Sheikh. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. वो जिन पे रब खुद ही भेजे सलामी, फरिश्ते करे जिनके दर की गुलामी। वो जिन पे रब खुद ही भेजे सलामी, फरिश्ते करे जिनके दर की गुलामी। आओ पढ़े हम सब मिलके बाहम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करता है कुरान बातें नबी की, पढ़ती है हूरे भी नाते नबी की। करता है कुरान बातें नबी की, पढ़ती है हूरे भी नाते नबी की। पढ़ता है हर दम ये रंगीन मौसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
رنج و بلا کا نہ شکوا کیا کر، صلی علی کا وظیفہ پڑھا کر، رنج و بلا کا نہ شکوا کیا کر، صلی علی کا وظیفہ پڑھا کر، سارے غموں کا ہے ایک مرہم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔ پاک پیش کی ہے۔ نعت پاک کے بعد اب میں سیرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام عرفات اقبال شیخ ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، قال اللہ تعالی وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا۔ حضرات گرامی، میں اس بزم پور بہار میں سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ میری باتوں کو بغور سنا جائے۔ جب اسلام فاران کی چوٹی سے پھیلنا شروع ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی روشنی سے دنیا والوں کو منور کرنے لگے تو باطل پرستوں میں خلبلی مچ گئی۔ ساری قوت و طاقت، دل و دماغ نور اسلام کی جانب صرف کرنے لگے۔ راستے میں کانٹے بچھا کر، پتھروں سے دبا کر، تپتی ہوئی زمین پر سلا کر، آگ کے انگاروں پر لٹا کر، پھانسی کے پھندوں پر چڑھا کر، گھر بار اجاڑ کر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کو دبانے کی کوشش کرنے لگے، مگر حق کی آواز روز بروز بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ حضرات، سن 790 محرم کا مہینہ ہے کہ مکہ کے تمام لیڈروں نے مل کر ایک میٹنگ کی۔ ابو جہل نے پوری قوم کو للکارا، کیا غیور عرب جس کو ہم بچے کا خیر سمجھ رہے تھے، آج وہ ہمارے دین اور عزت و آبرو کے لیے طوفان بن چکا ہے۔ جس دین کا محمد چرچا کر رہے تھے، ان کے ماننے والوں کی تعداد روز بروز بڑھتی ہی جا رہی ہے، ہمارے خداؤں کی توہین کی جا رہی ہے، جھٹلایا اور ٹھکرایا جا رہا ہے۔ اس لیے اے عرب کے بہادروں، اب پوری طاقت سے آگے بڑھو، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ مکہ سے ذلیل و خوار ہو کر نکلنا پڑے گا۔ ابو جہل کی تقریر نے پوری قوم کا گرما دیا، طرح طرح کی تدبیریں پیش کی گئی۔ بڑی دیر کے بعد یہ ہولناک تدبیر پاس ہوئی کہ محمد اور ان کے ماننے والوں کا بالکل بائیکاٹ کر دیا جائے، ان سے خرید و فروخت، سلام کلام، لین دین بالکل بند کر دیا جائے۔ چنانچہ کا عہد نامہ لکھ کر خانہ کعبہ کی دیوار پر لٹکا دیا گیا۔ یہ پوری قوم کا فیصلہ تھا، اسے خلاف کرنے کا کسی کے اختیار میں نہ تھا، کسی کی مجال نہ تھی۔ مسلمانوں کو شیب ابی طالب میں بند کر دیا گیا، راستے پر پہرے بٹھا دیے گئے، کھانے کے سامان دھیرے دھیرے ختم ہو گئے، درختوں کی چھالیں کھا کھا کر، کانٹے چبا چبا کر دن کاٹنے لگے۔ صرف ایک دن کے لیے ایام حج میں پابندی ہٹا لی گئی، مسلمان گھاٹی سے باہر آ گئے، کپڑے پھٹ گئے، آنکھیں دھس گئیں، قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ حضرات گرامی، قربان جائیں ان مسلمانوں پر کہ جن کی زبان پر کوئی شکایت نہ تھی، مسلمانوں کی خستہ حالت دیکھ کر کفار کہہ لگا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اے مسلمانوں، کیوں تم اپنے آبا و اجداد کا دین چھوڑ کر ہلاک و برباد ہو رہے ہو؟ تم اب بھی محمد کا ساتھ چھوڑ دو، ہم تم پر سے یہ ساری پابندیاں ہٹا لیں گے۔ مگر مسلمانوں نے جواب دیا، اے کفار سن لو، ہم حق پا چکے ہیں، ہم دربار محمد میں اقرار محمد کر چکے ہیں، ہم پر اسرار محمد کھل چکے ہیں، نور محمدی سے ہم فیض یاب ہو چکے ہیں، گفتار محمد نے ہمیں محو کر دیا ہے، لہٰذا ہم طوفان سے ٹکرا سکتے ہیں، خون کا دریا بہا سکتے ہیں، آگ کے بستروں پر سو سکتے ہیں، بھوک سے تڑپ تڑپ کر دم توڑ سکتے ہیں، مگر مصطفیٰ کی رسالت کا انکار نہیں کر سکتے۔ اتنی ابتلا و آزمائش کے بعد پورے مکمل 3 سال ہونے والے ہیں، خوراکیں ختم ہو گئی، درختوں کے پتے اور چھالوں کو بھی ختم کر ڈالا، عورتوں کی آنکھیں دھس گئی، جوان بھوک سے چکرانے لگے، پھول جیسے بچے ماں کی گود میں تڑپنے لگے۔ اس گھاٹی کا سب سے چھوٹا بچہ عاقل اچانک آنکھیں کھول کر اپنی ماں سے کہتا ہے، ماں میں بھوک سے مر جاؤں گا، مجھ کو بچاؤ ورنہ میں مر جاؤں گا۔ ماں کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا، وہ بے تحاشا اپنا سر زمین پر پٹکنے لگتی ہے، سر پھٹ جاتا ہے، لوگ اسے سنبھالتے ہیں اور وہ یہ کہتی رہتی ہے کہ مجھ کو چھوڑ دو، میں اپنے لختے جگر سے پہلے مرنا چاہتی ہوں۔ دنیا والوں، ذرا سوچو کہ کیسی سنگین گھڑی تھی، کتنا بھیانک منظر تھا، مگر رسول کی باتوں سے منہ نہ موڑا۔ آج ہم بھی تو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دعویٰ کرتے ہیں، اس لیے سن لیجئے، اگر ہم نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، تب تو آ کے ہم اپنے دعوے میں سچ ہے، ورنہ ہمارا دعویٰ باطل اور بیکار ہے۔ کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، پہلے مسجدیں تھی کچی تو پکے تھے نمازی، پہلے مسجدیں تھی کچی تو پکے تھے نمازی، آج مسجدیں پکی ہے تو کچے ہیں نمازی۔ بھلا بتلائیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے کتنے مصائب و آلام کو برداشت کیا، ان سنگین گھڑیوں کو کیوں کر برداشت کیا؟ کیا وہ کمزور تھے؟ کیا وہ بے بس تھے؟ ہرگز نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ اور عرش و فرش کے، لوح و قلم کے، شجر و حجر کے، ارض و سما کے، جن و بشر کے، حور و ملائک کے، خشک در کے رسول ہادی بن کر آئے تھے، اور جو رسول بن کر آتا ہے اللہ اس کو پورا قادر بنا کر بھیجتا ہے۔ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنی قوت و طاقت تھی کہ آپ صرف
इशारा करते तो पूरा मक्का हलाक व बर्बाद हो जाता, मक्का वालों पर पत्थर बरस जाता। बहरकत अकील और इनकी वालिदा को देखकर पूरे मक्का में कोहराम मच गया था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गिरे हुए थे। अबू तालिब जो आपके चचा है आते हैं और कहते हैं, भतीजे अब बर्दाश्त की ताकत नहीं, तलवार चलाने की इजाजत दो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंशाअल्लाह आज हम लोग इस घाटी से बाहर निकल जाएंगे। मुसलमान पूरे 3 साल मुकम्मल होने के बाद घाटी से दीन व दुनिया सलामत लेकर बाहर निकल गए। मेरे दोस्तों, बहुत कुछ करने के बाद ये दिन हम तक पहुंचा है, इसलिए हम ये अज़्म और इरादा करें कि हम अपनी ज़िंदगी आज के बाद हम अपनी ज़िंदगी अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक गुजारेंगे। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Everything I do every day, we are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Bismillah, Alhamdulillah, Bismillah. Say in everything I do every day, we are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Bismillah, Alhamdulillah, Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim and thus I know I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know we need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah, when we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah, when we're done we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. Going out with my mom and dad, coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad, coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah, coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah, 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 Alhamdulillah, Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Do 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 do, Bismillah, do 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 do, Alhamdulillah, do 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 do, Bismillah, do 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 do, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Asduddin Nadeem Sheikh, student of 2nd standard. आप कौन हो? हम मुसलमान हैं। आपको किसने पैदा किया? जवाब अल्लाह ताला ने। आपका दीन क्या है? जवाब इस्लाम। आप किसकी उम्मत और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? आप किसकी इबादत करते हैं? जवाब अल्लाह ताला की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? जवाब मक्का मुअज़्ज़मा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? जवाब हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम क्या है? जवाब
حضرت آمنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جی کا نام کیا ہے؟ جواب حضرت عبدالمطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادی جی کا نام کیا ہے؟ جواب فاطمہ بنت عمرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا جی کا نام کیا ہے؟ جواب وحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانی جی کا نام کیا ہے؟ جواب برہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے چچا تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 چچا تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی پھوپھیاں تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 6 پھوپھیاں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کل اولاد کتنے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کل اولاد 7 تھی۔ آپ کی ولادت کی کب پیدا ہوئے؟ جواب 12 ربیع الاول 22 آپ نے بادشاہ کا 23 کے دن صبح شادی کے وقت پیدا ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کس نے رکھا؟ آپ کے دادا عبدالمطلب نے۔ ولادت کے وقت آپ کی والدہ نے کیا دیکھا؟ حضرت آمنہ سے ایک نور نکلا جس کی روشنی میں انہوں نے شام کے محلات دیکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب بنو ہاشم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کس قبیلے سے تعلق رکھتی تھی؟ جواب بنو زہرہ آپ کی ولادت ہوئی تو آپ کی صحابی تھی؟ جواب ناف بڑی دور سے افسردے تھے اور جس مبارک سے خوشبو آ رہی تھی۔ آپ کے دادا عبدالمطلب نے کب حقیقہ کیا؟ آپ کا کب حقیقہ کیا؟ جواب 7ویں دن۔ دائی حلیمہ کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب بنو سعد۔ زویا بنت شاہد کو کہ وہ آئے اور علم کے عنوان پر تقریر پیش کرے۔ زویا بنت شاہد شیخ۔ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هل يستوي الذین يعلمون والذین لا يعلمون۔ معزز مکرم اساتذہ اکرام اور میرے علمی زندگی کے ساتھیوں، میں آپ حضرات کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں۔ میری تقریر کا عنوان ہے علم کی فضیلت۔ علم 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک دنیاوی اور ایک اخروی۔ علم چاہے دنیاوی ہو یا اخروی انسان کو فضیلت اور عزت عطا کرتا ہے، لیکن دنیاوی علم صرف دنیا تک ہی محدود رہتا ہے اور اخروی علم دنیا و آخرت دونوں جہاں میں انسان کو عزت وہ بلندی عطا کرتا ہے اور رسوائی سے بچاتا ہے۔ محترم سامعین، ابو الاسود رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علم سے زیادہ کوئی چیز عزت والی نہیں۔ بادشاہ لوگوں پر حکومت کرتے ہیں اور علماء بادشاہ پر حکومت کرتے ہیں۔ دوستو، اہل علم کی زندگی میں سب سے پہلا مرحلہ علم ہے۔ جو لوگ اس راہ سے گزرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ دور کتنا صبر آزما ہوتا ہے، اور اگر طالب علم مفلس ہو تو اس کی زندگی مزید دشوار ہو جاتی ہے۔ علم ہی تو وہ دولت ہے جس کی وجہ سے انسان کو اشرف المخلوقات کا خطاب ملا۔ محترم حضرات، یقیناً اس پرفتہ دور میں طرح طرح کے فتنے جنم لیتے ہیں۔ آج فرقہ پرست اور تنگ نظر افراد مسلمانوں سے وفاداری کا ثبوت مانگتے ہیں۔ وہ بابر کو غاصب کہتے ہیں اور انگریز رحمت اللہ علیہ کو غاصب کہتے ہیں۔ اے فرقہ پرست، تمہارے دین کو ختم کرنے کے لیے تو کوشش کر رہے ہیں۔ کبھی قرآن کریم پر کیچڑ اٹھاتے تو کبھی ناموس محمد پر سوال اٹھاتے تو کبھی پردے کو غلامی کی زنجیر کہتے تو کبھی دعوت و تبلیغ کو پیٹ بھرنے اور نام و نمک کا ذریعہ کہتے۔ محترم حضرات، بتاؤ کیا تم ان فتنوں اور سوالوں کے جواب بغیر پڑھے اور ان پڑھ ہوتے دے سکتے ہو؟ ہرگز نہیں۔ اس لیے آج ہمیں ضرورت ہے علم دین حاصل کرنے کی اور علم والوں کی صحبت میں رہنے کی۔ محترم حضرات، آج ہم مسلمانوں کی پستی کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اندر آج محسے کی کمی ہے۔ ہم علم کے بجائے جہالت و ناواقفیت کے اندھیروں کو اختیار کرتے ہیں۔ قوم کے چھوٹے چھوٹے بچے سڑکوں پر مارے پھرتے ہیں، چائے کے ہوٹلوں میں میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے چند پیسوں پہ نوکری کرتے ہیں اور نسل در نسل جہالت کا تحفہ منتقل ہوتا جاتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی معصوم لڑکیاں تعلیم سے دور رہتی ہے، جو آگے چل کر کسی کی بیوی بنے گی، کسی کی ماں بنے گی، کسی کی بہو بنے گی۔ اب خود ہی جاہل ہے تو کیا اپنے اولاد کی تربیت کر پائے گی اور کیا مثالی خاتون بن پائے گی کہ جس قوم کو ان بیٹیوں پر ناز ہو نہیں بن پائے گی۔ اس لیے ہم سب کو دنیاوی علم کے ساتھ دینی علم بھی حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔
بنو. جزاک اللہ. تھینک یو. بہت بڑا سبق دے گیا، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم بھی اس تقریر سے سبق کو حاصل کریں. اور پہلے بتایا گیا کہ ہمارے مقرر خصوصی مولانا شاہ نواز صاحب امام مرکز راشد. اب ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ان بچوں کا کیا کریں، حوصلہ افزائی کریں، پیسوں کے ذریعے سے ہمت افزائی ان کو دے، تاکہ یہ بچے پرخلوص اور جوش کے ساتھ اپنے اندر اور مافی ضمیر کو آپ کے سامنے پیش کر سکے. انعام آیا ہے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ جنہیں جزائے خیر عطا فرمائے. مع اپنے رفقا کے جو اپنے وہ آئے اور منزل تلاش کر یہ ترانہ پیش کرے. محمد معین الدین مع اپنے رفقا کے. اے نوجوان منزل تلاش کر، اے نوجوان منزل تلاش کر، منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. سجدوں میں تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر. منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر. تیرا نقشِ منتصر سلطانی کے گنبد پر، تیرا نقشِ منتصر سلطانی کے گنبد پر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا بچا لے وہ راہبر تلاش کر. کر دے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے وہ آقا تلاش کر. منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر. منزل تلاش کر، منزل تلاش کر. ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر. ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر. خالق کی ہے تلاش تو کھوج اپنے آپ کو، سینے میں جو چھپا ہے وہ گوہر تلاش کر. آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر. منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھے کو دریا تو سمندر تلاش کر. دنیا کے غم میں ہاتھ سے عقبہ نہ چھوڑنا، دنیا ملے گی خود ہی بس عقبہ تلاش کر. دنیا کے غم میں ہاتھ سے عقبہ نہ چھوڑنا، دنیا ملے گی خود ہی بس عقبہ تلاش کر. دنیا میں جنتوں کی تمنا لیے گزر، دوزخ سے
کو منزل کے بارے میں بتلایا ہے کہ ہم سب کو بھی اپنے سجدوں کی منزل کو تلاش کرنا ہے، ہماری عقبہ ہماری آخرت کی منزل کو تلاش کرنا ہے۔ ان بچوں نے ہمیں اپنے پروگرام کے ذریعے، اپنے اشاروں کے ذریعے اپنے منزل کو تلاش کرنے کے بارے میں بتلایا ہے۔ ہم سب ان بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہے، ان کا حوصلہ بڑھاتے رہے، ان کو انعامات سے نوازتے رہے، اور مستورات بھی چھوٹے بچوں کے ذریعے سے ان کے لیے احمد نگر کے اکبر بھائی اور کی طرف سے ان بچوں کو انعامات آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان دینے والوں کے لیے جزائے خیر عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ کے نام کو اس طرح سے ہیں: محمد معین الدین شمشیر شیخ، امین ریاض شیخ، وسیم رمضان شیخ، اسد الدین ندیم شیخ، معین شبیر شیخ، زید معین خان، جنید معین خان، محمد شمشیر شیخ، عرفات اقبال شیخ۔ ماشاءاللہ۔ اب اس کے بعد تعلیم نسواں کے عنوان پر تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں زویا بنت رمضان کو کہ وہ آئے اور تعلیم نسواں کے عنوان پر تقریر پیش کرے۔ میں زویا کو اس شعر کے ساتھ آواز دیتا ہوں کہ رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو، میدان میں لڑنا ہے تو ایمان سنبھالو، بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے، اگر مرد مجاہد ہے تو ایمان سنبھالو، بستر سے اٹھو آتی ہے مسجد سے صدائیں، بستر سے اٹھو آتی ہے مسجد سے صدائیں، پیغمبر اسلام کا فرمان بچا لو۔ زویا بنت رمضان۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، صدق اللہ العظیم۔ معزز و مکرم اساتذہ اکرام اور ریلنگ سفر کے ساتھیوں، آج میں آپ حضرات کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں۔ میری تقریر کا عنوان ہے تعلیم نسواں۔ محترم حضرات، تعلیم کا مسئلہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے۔ دنیا کی کوئی قوم بغیر تعلیم کی ترقی نہیں کر سکتی۔ کسی بھی قوم کی ترقی کا ذریعہ تعلیم ہے۔ اسلام نے سب سے پہلے پڑھنے ہی کی آیت نازل ہوئی۔ اسلام سے پہلے زمانہ بد اخلاقی بدعمالیوں سے بھرپور تھا، لیکن کسی نے اس زمانے کا نام بد اخلاقی بدعمالیوں کا زمانہ نہیں رکھا بلکہ جہالت کا نام رکھا۔ پتہ چلا کہ ہر برائی کا سر چشمہ جہالت ہے۔ اسلام کا بنیادی مقصد تعلیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ابو الانسان حضرت آدم علیہ السلام پر ان کے کھانے پینے اور پہننے کا انتظام نہیں کیا بلکہ تعلیم کا بندوبست کیا۔ قرآن کریم نے فرمایا وعلم آدم الاسماء کلہا، اور سکھا دیا اللہ تعالیٰ نے آدم کو سب چیزوں کے نام، اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا اسکن انت وزوجک الجنہ۔ دونوں آیتوں میں معلوم ہے کہ پہلے تعلیم کا حکم، رہنے سہنے کا حکم بعد میں ہے۔ حضرت، تعلیم کا سلسلہ عورتوں کے لیے بھی بہت ہی ضروری ہے، اس لیے کہ قوم کی ابتدائی تربیت یہی سے شروع ہوتی ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں عورتیں ہی دینی تعلیم سے بالکل خالی ہیں۔ ہم لوگ لڑکیوں کی تعلیم کو فضول اور بیکار سمجھ کر اس طرف دھیان نہیں دیتے۔ تعلیم نسواں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ جس طرح ریڑھ کی ہڈی کے بغیر جسم بے سار ہو جاتا ہے، اسی طرح لڑکیوں کی تعلیم کے بغیر ہمارا معاشرہ بے جان و بے روح ہے۔ محترم حضرات، اسلام نے عورتوں کو ان کا کھویا ہوا وقار دلا کر ان کو فطری مقام پر پہنچا دیا۔ قرآن نے عورتوں کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کے نزدیک اس کا ایک خاص مقام ہے، اس کو پورا حق ہے کہ وہ علم دین، خدمت اسلام اور خیر و تقویٰ اور صالح معاشرے کی تعمیر میں نمایاں کردار ادا کرے۔ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب کہ عورت دینی تعلیم حاصل کرے، کیونکہ عورت دیندار ہوئی تو معاشرے میں دین ہوگا، گھر کا ہر فرد دیندار ہوگا۔ سامعین، ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ہر زمانے میں دیندار عالمہ فاضلہ خواتین موجود رہی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے وحی کا آدھا علم تمام صحابہ رضی اللہ عنہم سے اور آدھا علم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حاصل کرو۔ یہی وجہ ہے کہ بڑے بڑے صحابہ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد رہ چکے ہیں۔ ہم تھوڑا آگے صحابہ اور صحابیات سے ہٹ کر تابعیات کو دیکھیں تو ہم کو ولی کامل کے پیچھے عورت کا کردار نظر آئیں گا، ان کی تعلیم و تربیات نظر آئیں گی، ان کی طہارت
ان کی طہارت تقوی کا بول بالا نظر آئے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم کو بھی وقت کی بہترین عالمہ و دیندار بنائے. آمین. میں اس شعر کے ساتھ اپنی تقریر ختم کرنا چاہتی ہوں. رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو, میدان میں لڑنا ہے تو ایمان سنبھالو. بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے, بزدل ہو تو لشکر سے نکل جاؤ ہمارے. اگر مرد مجاہد ہو تو میدان سنبھالو. بستر سے اٹھو آتی مسجد سے صدائے, بستر سے اٹھو آتی مسجد سے صدائے. پیغمبر اسلام کا فرمان بچو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ. ہم لوگ جانتے ہیں کہ گھر اگر ہم کو بنانا ہے تو سب سے ضروری ہے کہ ہم اس کا فاؤنڈیشن پایا مضبوط کریں. اسی طرح کہ اگر ہم اخلاق کے عنوان پر تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد زید معین خان کو کہ وہ آئے اور اخلاق کے عنوان پر تقریر پیش کریں. میرے دوستوں, آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے اندر بدتمیزی اور بد تہذیبی پھیلتی جا رہی ہیں, اور آج کا جو دور ہے انتہائی بے حیائی کا دور ہے. آج آپ کو اگر آپ دنیا کا معائنہ کریں تو آپ کو نمازی بہت نظر آئیں گے, روزے دار بہت نظر آئیں گے, صدقہ خیرات کرنے والے نظر آئیں گے, تہجد گزار بھی نظر آئیں گے, ذکر کرنے والے بھی نظر آئیں گے. لیکن اخلاق والا اگر آپ ڈھونڈنے نکلیں گے تو آپ کو اخلاق والا کوئی نظر نہیں آئے گا. تو یہ بہت ہی اہم چیپٹر ہے جس کو آج امت نے بھلا کے رکھ دیا ہے. تو میں دعوت دیتا ہوں محمد زید بن معین کو کہ وہ اخلاق کے عنوان پر تقریر پیش کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقولا طال وإذا غجبهم يغفرون. ان کی طرف سے 100 روپے, عمران بھائی پٹھان ان کی طرف سے 100 روپے, اکبر بھائی سید ان کی طرف سے 100 روپے, شبیر بھائی کی طرف سے, حاجی شکیل بھائی سید ان کی طرف سے 100 روپے, یعقوب بھائی باغوان ان کی طرف سے 20 روپے, مولانا یوسف صاحب کی طرف سے طلباء کے لیے 100 روپے, اور زویا رمضان شیخ ان کی تقریر کو جن استاد نے بنایا اور ان کی مشق کرائی ہے ان کے لیے 200 روپے کا ہدیہ ہے, اور مستورات کی طرف سے بھی 300 روپے کا انعام آیا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب دینے والوں کے جان مال میں عزت ابرو میں اضافہ فرمائے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور جب غصہ تو معاف کر دیتے ہیں. میرے پیارے دوستوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے اچھے اخلاق اس موضوع پر کچھ باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں. میرے عزیز بھائیوں اور دوستوں, اچھے اخلاق کا بہت بڑا قدر قیمت ہے. اچھے اخلاق کا مطلب یہ ہے کہ دوسروں کے ساتھ اچھے سے پیش آؤ. کوئی تمہارے ساتھ دشمنی کرے تم ان کے طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ. کوئی تمہارے ساتھ برا سلوک کرے تو تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. جن کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں ان کی زندگی بڑے آرام سے گزرتی ہے اور لوگ ان سے بہت خوش ہوتے ہیں, ان کی بہت عزت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھی ایسے لوگ سے بہت خوش ہوتے ہیں, اور جن کے اخلاق اچھے نہیں ہوتے ان کے زندگی میں سکون نہیں رہتا اور لوگ ان سے ناراض ہوتے اور کوئی ان کی عزت نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ بھی ایسے لوگ سے ناراض ہوتے. میرے پیارے دوستوں, اپنے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اخلاق نرمی کر اپنانا ہے. میرے نبی کا فرمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس بندے پر جو بیچنے یا خریدنے اور اپنے حق کا تقاضا کرنے اور رسول کرنے میں نرم ہے. اختیار کرے اور فرمائے تم میں سب سے اچھا وہ لوگ ہیں جن کے اخلاق سب سے اچھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اونچے اخلاق کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ. تھینک یو. یہ بچہ جب ہمارے پاس یہاں الہرا میں آیا تھا تو اس کو کچھ نہیں آتا تھا, لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ بہت ہی بہترین انداز میں ہم سب کے سامنے اپنے معافی ضمیر کو ادا کر رہا ہے. جیسے بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کے مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. تو وہ اخلاق کے اور اخلاق ہی ایک مسلمانوں کا بہت بڑا ہتھیار ہے جس سے ہم لوگوں کے اوپر اپنی محبت کو پیدا کر سکتے ہیں. اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم بھی اپنے اندر اچھے اخلاق کو پیدا کریں. عمران انعام آیا ہے, یعقوب بھائی باغوان ان کے طرف سے 20 روپے کا انعام آیا ہے, 40 روپے کا انعام آیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے جان مال میں عزت میں آبرو میں برکت عطا فرمائے. اس کے بعد ادارہ حاضہ کی تمامی طالبات آپ کے سامنے ترانہ پیش کریں گی, برستی بارش. میں دعوت دیتا ہوں تمامی طالبات کو کہ وہ اس ترانے کو پیش کریں.
وہی خدا ہے وہی خدا ہے کوئی نہ اس کے سوا خدا ہے برستی بارش چمکتے بادل بتا رہے ہیں وہی خدا ہے کہیں سمندر کہیں پہ ساحل بتا رہے ہیں وہی خدا ہے برستی بارش چمکتے بادل بتا رہے ہیں وہی خدا ہے کہیں سمندر کہیں پہ ساحل بتا رہے ہیں وہی خدا ہے کبھی لڑک پن کبھی جوانی کبھی بزرگی عطا کرے وہ
100 रुपए का इनाम है। आदम भाई पठान इनकी तरफ से 500 रुपए का इनाम, शरीफ भाई पठान इनकी तरफ से 100 रुपए का इनाम, फारूक भाई पठान इनकी तरफ से 50 रुपए का, सादिक शेख मड़े वड़गांव इनकी तरफ से 200 रुपए का इनाम, मलिक भाई शेख इनकी तरफ से 200 रुपए का इनाम है। मुइन शब्बीर शेख काश्ती वाले इनकी तरफ से 50 रुपए का इनाम है। हाजी अल्लाह बकश शाह साहब इनकी तरफ से 1000 रुपए का इनाम है। जावेद भाई पठान इनकी तरफ से 100 रुपए का, अमीन फिटर इनकी तरफ से 100 रुपए का, याकूब भाई बागवान इनकी तरफ से 200 रुपए का, अन्नू मामू इनकी तरफ से 20 रुपए का इनाम आया है। अनिश शेख दुर्गा वाले इनके तरफ इन्होंने 500 रुपए का इनाम दिया है। अल्लाह ताला इन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। मस्तूरात की तरफ से भी इनाम आए हैं। मुन्ना पठान हुसैन 100 रुपए, हुसैन शेख 100 रुपए, जावेद शेख 100 रुपए, शेख मैडम इनकी तरफ से भी 100 रुपए का इनाम आया है। शेख चांद भाई इनकी तरफ से भी 100 रुपए का इनाम है। अच्छे हैं, लिहाजा इस ड्रामे के ज़रिए से हम बताना चाहते हैं कि रिस्क का ज़िम्मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिया है। रिस्क का ज़िम्मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिया है, खिलाने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। लिहाजा डिग्रियों के ऊपर अल्लाह का डिग्रियाँ और बड़ी बड़ी डिग्रियाँ हासिल करने से रिस्क में इजाफा और कमी का कोई ताल्लुक नहीं बड़ी डिग्रियों से, बल्कि रिस्क का ताल्लुक अल्लाह ने खुद लिया है रिस्क का ज़िम्मा। इस ड्रामे के ज़रिए से हम बतलाना चाहते हैं कि उलमा और हुफ़ाज़ ये चूँकि 4-5 हज़ार में नौकरी करते हैं तो लोग कतराते हैं अपने बच्चों का आलिम हाफिज़ बनाने से। लिहाजा अपनी सोच को दुरुस्त करने की ज़रूरत है कि आलिम हाफिज़ ये हमारे रहनुमा है, रहबर है, लीडर है, ये हमारे कायद है। अगर ये उलमा अगर न रहें तो फिर हम गुमराह हो सकते हैं। लिहाजा हमें अपने अइम्मा की, अपने इमामों की कदर करनी चाहिए कि 4-5 हज़ार में गुजारा करके हमें जो है तो इमामत कराते हैं। और आप नियत करें कि हम अपने बच्चे को दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम भी देंगे। हम अपने बच्चों को आलिम, हाफिज़, डॉक्टर, इंजीनियर सब कुछ बनाएंगे इंशाअल्लाह। वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरे चचा, ये थैली लेकर कहाँ जा रहे हो? बेटा बाजार गया था। चचा, क्या आप इस उम्र में बाजार गए थे? क्या आपके बच्चे नहीं हैं? बच्चों का हाल ना पूछो, लड़का लड़की पोता पोती सब मिलाकर 10 बच्चे हैं। तोबा तोबा, ये कैसे बच्चे? चचा, क्या आपने इन्हें दीनी तालीम नहीं दी? नहीं बेटा, हमने सोचा अगर ये हाफिज मौलवी बनेगा तो 5-6 हज़ार में किसी मस्जिद या मदरसे में नौकरी करेगा, 5-6 हज़ार में खुद क्या खाएगा और मुझे क्या खिलाएगा, इसलिए नहीं पढ़ाया। चचा, ये तो बड़ी गंदी सोच है कि अगर मौलवी हाफिज बनेगा तो 4-5 हज़ार में खुद क्या खाए, 4-5 हज़ार में। ये तो बड़ी गंदी सोच है कि अंग्रेजी पढ़ेगा तो खिलाएगा और मौलवी हाफिज बनेगा तो भूखा मर जाएगा। एक मौलाना साहब आ रहे हैं, जरा उनसे मालूम करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब, हम आपके मदरसे में पढ़ते हैं और ये चचा कह रहे हैं मौलवी हाफिज 5-4 हज़ार में खा कमा नहीं पाते, ये खुद क्या खाएंगे और अपने बीवी बच्चों को क्या खिलाएंगे? मौलाना साहब, जरा इन्हें समझाइए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। देखिए चाचा, ये सिर्फ आपकी नहीं बल्कि अक्सर लोगों की यही सोच है कि मौलवी हाफिज खा कमा नहीं पाते। बहुत ही गंदी सोच है, जबकि खिलाने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, जो रोज़ी देता है, खिलाता पिलाता है। अगर रोज़ी का ताल्लुक डिग्रियों से होता तो लोग भूखे मर जाते, लेकिन ऐसा नहीं है। कभी आपने देखा होगा जिन्हें दस्तखत करना भी नहीं आता, उनका नाम बड़े बड़े में शुमार किया जाता है। कभी आपने देखा है कि कई मौलवी हाफिज भूखा मर रहा है या खुदकुशी कर रहा है या बेकार घूम रहा है? हर जगह उसकी इज्जत होती है। आप उसके बरखिलाफ देखेंगे तो बीए पास घूम रहा है, डॉक्टर है तो उसकी डॉक्टरी नहीं चलती, वकील है तो कोई कस्टमर नहीं आ रहा। क्या चाचा ऐसा है कि नहीं? हाँ मौलाना साहब, आपकी बात तो बिल्कुल ठीक है, मगर मेरे बेटे मेरे पोते मेरा कहना नहीं मानते, तो मैं क्या करूँ? चचा, अगर आपने उन्हें दीनी तालीम दी होती तो हरगिज ऐसा नहीं होता। मदरसों में तो यही सिखाया जाता है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है। कुछ समझ में आया चाचा? हाँ, कुछ आया। चाचा, आपको दीन के बारे में कुछ मालूम है? हाँ, क्या तुम अकेले ही मुसलमान हो? चाचा, जरा बतलाओ, गुस्ल में कितने फर्ज है? गुस्ल में 10 फर्ज है। नंबर 1 पानी का होना, नंबर 2 मंजन ब्रश का होना, नंबर 3 तौलिया लुंगी का होना, नंबर 4
तौलिया लुंगी का होना। नंबर 4 लोटा बाल्टी का होना। नंबर 5 कपड़े उतार कर नल पे जाना। नंबर 6 सतर छुपाने के लिए चड्डी का होना। नंबर 7 इस्तिंजा करना। नंबर 8 बैतुल खला जाना। नंबर 9 वजू करके जुमा की नमाज पढ़ना। नंबर 10 सबसे अहम बात ठंडी में गर्म पानी का होना। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। चाचा, गुस्ले में 10 फर्ज नहीं बल्कि 3 फर्ज है। नंबर 1, अगर रोजा ना हो तो गरारा के साथ कुल्ली करना। नंबर 2, नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना। नंबर 3, पूरे बदन पर इस तरह पानी बहाना कि बाल बराबर भी जगह सूखी न रहे। हाँ बेटा, इतना कम है, हम तो समझ रहे थे 10-20 होंगे। बेटा ये तो बताओ, आपने इतनी अच्छी तालीम कहाँ से हासिल की? चाचा, आपको मालूम नहीं, करजे शहर में अल हिरा नाम से एक इदारा चलता है, वहीं से सीखा। इस मदरसे में क्या क्या पढ़ाया जाता है? इस मदरसे में अरबी, उर्दू, इंग्लिश, मैथ, साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मैथ और 5 साल का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर डिप्लोमा कोर्स सिखाया जाता है। हम तो महरूम रह गए इस आला तालीम से। हम भी अपने बच्चों का दाखिला अल हिरा स्कूल और मदरसे में करवाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, हम चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। बच्चों के लिए भी, क्योंकि आज अगर किसी के घर में इंतकाल भी हो जाए तो उनके घर में कोई ऐसा फर्द नहीं होता कि वो उनके लिए पर वालिदैन का क्या हुकूक है, और बच्चे भी समझे कि हमारा वालिदैन पर क्या हक है। ये सारी चीज़ें हम समझ पाएंगे तब जब हमारे पास आला मियार की तालीम होगी। इसलिए हम सब अपने ज़ात की और अपने बच्चों की भी फिक्र करें कि हम उनकी अच्छी और बेहतरीन तालीम का बहुत सारों ने इनाम दिया है। एक अल्लाह की बंदी है, उनकी तरफ से 100 रुपये का इनाम। शकील बेग पुलिस, इनकी तरफ से 100 रुपये का इनाम। नसीर मिस्त्री, इनकी तरफ से 40 रुपये इल्म है, उनकी दादी है, उनकी तरफ से 100 रुपये का इनाम। मोहम्मद मुनीर दिल्ली वाले, इनकी तरफ से 100 रुपये का इनाम। और पठान फारूक भाई, इनकी तरफ से 100 रुपये का इनाम। शेर खान पठान की तरफ से भी 20 रुपए का इनाम है। इनाम आया है। अल्लाह ताला इन देने वालों के जानो माल में बरकतें अता फरमाए, आमीन। तलबा है वो आपके सामने नमाज के उन्वान पर एक तकरीर पेश करेंगे। मेरे दोस्तों, इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से जो इस्लाम के 5 सुतून है, उनमें से सबसे अहम सुतून ये नमाज है। और अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, कि जिसने जानबूझकर के नमाज छोड़ दी उसने गोया कि कुफ्र किया। हम बाहर हदीस में सुनते हैं नमाज की फजीलत को, लेकिन बावजूद इसके कि हम अमल नहीं करते। मेरे दोस्तों, याद रखो, शैतान ने जो गुनाह किया था वो चोरी नहीं की थी, वो जिना नहीं किया था, वो कत्ल नहीं किया था, उसने कोई डाका नहीं डाला था, उसने एक सजदे का इनकार किया था, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे मरदूद करार दिया। वैसे इंसान को होश नहीं है कि हम दिन में 5 दफ़ा सजदों का इनकार करते हैं। हमने फजर का इनकार किया सजदों का, फिर हमने ज़ोहर के सजदों का मजाक उड़ाया, फिर असर के सजदों का मजाक उड़ाया, फिर मगरिब व इशा का मजाक उड़ाया, और फिर हम आराम से बैठ के खाना खाते हैं, आराम से चाय पीते हैं, आराम से अखबार पढ़ते हैं, आराम से मोबाइल चलाते हैं, आराम से टीवी देखते हैं। एक सजदे का इनकार करके शैतान हमेशा के लिए मरदूद होया। क्या हमें डर नहीं लगता उस अल्लाह से जिसने शैतान को मरदूद किया? क्यों हमें मरदूद करने पे कादिर नहीं है? क्या हमें अपाइज करने पे कादिर नहीं है? और बहाने भी लोग अजीब बनाते हैं कि सर्दी बड़ी है, हमसे उठा नहीं जाता, गर्मी बड़ी है, हमसे आया नहीं जाता, हमें अंधेरे से डर लगता है, अंधेरा बहुत है। अजीब अजीब बहाने, तहारत नहीं है, ये कोई बहाना है? याद रखो कि जिस नफ्स की खातिर तुमने अल्लाह से बगावत कर दी कि आया नहीं जाता, उठा नहीं जाता, गर्मी बड़ी है, सर्दी बड़ी है, अंधेरा बहुत है, क्या कब्र की गर्मी याद नहीं है? क्या कब्र का अंधेरा याद नहीं है? क्या जहन्नम का अजाब याद नहीं है? मेरे दोस्तों, ये फिक्र की बात है कि आज 5 दफ़ा अल्लाह अजान के जरिए से हमें पुकारता है कि हय्या अलस सलाह, आओ नमाज के लिए, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। लेकिन मुसलमान अपने अमल के जरिए से बताता है कि नहीं नहीं, कामयाबी नमाज में नहीं है, कामयाबी मेरी दुकान में है, कामयाबी नमाज में नहीं है, कामयाबी मेरी तिजारत में है, कामयाबी नमाज में नहीं है, कामयाबी मेरी ज़राअत में है। मैं दुकान पे जाता हूँ तो रोटी खाता हूँ, मैं खेती में जाता हूँ तो रोटी आती है। मेरे दोस्तों, ये बहुत गंदी सोच है। हमें अल्लाह के नबी ने बतला दिया कि कल क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। जिसकी नमाज अच्छी निकली, अल्लाह उसके बाकी अमाल भी दरगुजर कर देंगे। लेकिन जो नमाज में पकड़ा गया, इसकी असरीन चेकिंग होंगी। फिर उस वक्त बड़ा अफसोस होगा कि 60-70 साल की जिंदगी को अगर हम अल्लाह उसके रसूल की मर्जी के मुताबिक गुजार देते तो क्या ही अच्छा होता।
میرے دوستو ہمیں فکر کی ضرورت ہے کہ بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال شاعر کہتا ہے بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کر جنت جانے کی. تو میرے دوستو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے پروگرام بہت ہی مختصر رہ گیا ہے. اب میں دعوت دیتا ہوں رحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ عماد الدین. محترم صدر اعتصام اور حاضرین مجلس السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس مبارک موقع پر میں آپ حضرات کے سامنے نماز کے عنوان پر ایک مختصر تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے صحیح کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین. محترم حاضرین، ایمان کے بعد سب سے پہلا اور سب سے بڑا فرض اسلام میں نماز ہے. قرآن کریم کی 50 آیتوں میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سینکڑوں حدیثوں میں نماز کا حکم بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا گیا ہے. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو دین کا ستون اور دین کی بنیاد فرمایا ہے. نماز کی عظمت شان کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی حکم اسلام پر نازل فرمائے وہ سب زمین پر نازل فرمائے. روزہ کا حکم کہاں نازل ہوا؟ زمین پر. زکات کا حکم کہاں نازل ہوا؟ زمین پر. حج کا حکم کہاں نازل ہوا؟ اسی زمین پر. حتیٰ کہ قرآن جیسی مقدس کتاب کہاں نازل ہوئی؟ ہماری اسی زمین پر. لیکن مجھے کوئی یہ بتائے کہ نماز کا حکم کہاں نازل ہوا؟ کہ ہماری اسی زمین پر. جواب ملے گا نہیں. نماز کا حکم زمین پر نازل نہیں ہوا بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سات آسمان پر اپنے پاس اپنے بالکل قریب لا کو تحفہ عطا فرمایا اور ایسا فرمایا اے میرے حبیب آپ کی امت پر میں نے 5 نمازیں فرض کی ہے اور میں نے عہد کر لیا ہے کہ جو شخص ان 5 نمازوں کو ادا کرنے کا اہتمام کرے گا اس کو اپنی ذمہ داری پر جنت میں داخل کروں گا اور جو نماز کا اہتمام نہ کرے تو مجھ پر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اس کے اہتمام سے آدمی اللہ کے عہد اور ذمہ داری میں داخل ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی معمولی صاحب یا دولت مند کسی کو اطمینان دلا دے یا کسی مطالبے کا ذمہ دار ہو جائے یا کسی قسم کی ضمانت کر لے تو وہ کتنا مطمئن اور خوش ہوتا ہے اور اس حکیم کا کس قدر احسان مند اور گرویدہ بن جاتا ہے. یہ ایک معمولی عبادت پر جس میں کچھ وقت بھی نہیں ہے مالک الملک دو جہاں کا بادشاہ کرتا ہے پھر بھی لوگ اس چیز سے غفلت اور لاپرواہی کرتے ہیں. اس میں کسی کا کیا نقصان ہے؟ اپنی کم نصیب ہے اور اپنا ہی نقصان ہے. محترم دوستو، نماز اسلام میں سب سے اہم ترین عبادت ہے اور بھی اتفاق سب کے نزدیک ایمان کے بعد تمام فرائض پر مقدم ہے اور روزہ قیامت بھی سب سے پہلے اسے پوچھوں گی. چنانچہ ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاکیزہ ہے کہ قیامت کے دن نماز کا حساب ہوگا. اگر وہ اچھی اور پوری نکل آئی تو پورے عمل بھی اچھے نکلیں گے، اگر وہ خراب نکل آئی تو باقی عمل بھی خراب نکلیں گے. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے خلافت کے زمانے میں ایک اعلان سب جگہ کے حکام کے پاس بھیجا تھا کہ سب سے زیادہ متمبشن چیز میرے نزدیک نماز ہے. جو شخص اس کی حفاظت کرے اور اس کا اہتمام کرے گا وہ دین کے دیگر اعضاء و اعمال کو بھی ضائع کر دے گا اور اس کو ضائع کر دے گا وہ دین کے دیگر اعضاء و اعمال کو بھی ضائع کر دے گا. یہ وجہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی نماز کا خوب اہتمام فرمایا اور سینکڑوں حدیثوں میں اپنی امت کو اس کے اہتمام کی تاکید فرمائی. حتیٰ کہ دنیا سے جاتے ہوئے بھی آخر وصیت نماز کی فرمائی. چنانچہ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتے ہیں کہ وصال کے وقت آخر وصیت جو صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو فرمائی وہ یہ تھی الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، یعنی نماز اور اپنے غلام اور بندوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. اس شعر کے ساتھ میں اپنی تقریر ختم کرتی ہوں. پڑھی نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ، پڑھی نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ، اس میں ہے تیری جنت ورنہ دوزخ ہے تیرا ٹھکانہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کی موت تک نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
बेहतरीन और साफ अंदाज में पेश कर रही हैं, वरना हम सब देहात के हैं, हम सब भी जानते हैं कि अगर हम किसी को बोलेंगे देहात के ज़ुबान में, ए भाई क्या कर रहा रे, चल रहे नमाज को, आ रहे इधर, है ना, ऐसा बोलेंगे उनको। लेकिन ये बच्ची अपने आप को ढाल रही हैं, बना रही हैं और संवार रही हैं, और असातिज़ा इनके ऊपर बेअंथक मेहनत और कोशिश करके इनको बना रहे हैं, तो ये बच्चे निखर कर हमारे सामने आ रहे हैं। तो इस बच्ची ने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में और बहुत ही पुरजोर अंदाज में हमारे सामने इस तकरीर को पेश किया है। माशाअल्लाह, अल्लाह मज़ीद फज़ीद। इनकी तरफ से 1000 रुपए का इनाम है, एक खाने के लिए, और एक अल्लाह की बंदी है, उनकी तरफ से भी 1000 का इनाम है खाने के लिए। हवालदार काल से इन मड़े वड़गा वाले 500 रुपए हैं इनके तरफ से। मुबीन बागवान जो सदर है इस जलसे के, उन्होंने स्टेज और कुर्सियों का इंतज़ाम किया है। हम शब्बीर भाई पठान, इन्होंने अलहिरा के एक एक बच्चे के लिए एक एक पेन का इनाम दिया है, और फ़कीर भाई पूना वाले, इन्होंने एक अलहिरा के एक एक बच्चों के लिए एक एक नोटबुक बयाज को इनाम के अंदर दिया है। शब्बीर भाई काष्टी, इनकी तरफ से 100 रुपए का इनाम है। अफसर शब्बीर पठान, इनकी तरफ से 100 रुपए का इनाम है। शेर खान पठान, इनकी तरफ से 20 रुपए का इनाम है। 100 रुपए का इनाम आया है। अल्लाह ताला देने वालों के लिए जज़ाए खैर अता फरमाए। My name is Wasim Ramjan Sheikh. My name is Junaid Moin Khan. खाना खाते बरकतिल्ला, खाने की दुआ भूल जाए तो ये दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाहि अव्वल व आखिरहु। खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहि अतमना वस्क़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। किसी की हाथ होंगे तो ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा तयमन अतमन वस्किमा सक़ानी। दस्तरखान उड़ाते वक्त ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीहि गैर मग़फ़िर वला मुद्दे वला मुस्तक़नान रब्बना। पानी पीते वक्त ये दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी पीने के बाद ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहि सक़ाना अज़बन फ़िरातन बिरहमतिहि माल वलम अलहु बिजुनूबिना मिलहन जाजा। दूध पीते वक्त ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ीहि वज़िदना मिन्हु। ज़मज़म का पानी पीते वक्त ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िया व रिज़्क़न वासिया व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। सूरज निकलते वक्त ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहि अक़लना यौमना हाज़ा व लम यलुकना बिजुनूबिना। सुबह शाम के वक्त ये दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शै'उन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम। सुबह के वक्त ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा बिका अस्बाना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूत व इलैका मसीह। शाम के वक्त ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा बिका अमसैना व बिका अस्बाना व बिका नहया व बिका नमूत व इलैका नुशूर। सोते वक्त ये दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। सोते वक्त नींद ना आए तो ये दुआ पढ़े। औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन ग़ज़बिही व इक़ाबिही व शर्रि इबादिही व हमज़ाति सादी अयज़ुरुन। सोते वक्त डर लगे तो दुआ पढ़े। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बुरा ख्वाब देखे तो दुआ पढ़े। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व मिन शर्रि हाज़िर रुक़या। शुक्र होते तो दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। बैतुल खला जाते वक्त दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। बैतुल खला से निकलते वक्त दुआ पढ़े। गुफ़रानक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा व आफ़ानी। अज़ान के बाद दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीलता वल फ़ज़ीला व बअसहु मक़ाम महमूदा लिल्लज़ी वअदता वरज़ुक़ना शफ़ाअतहु यौमल क़ियामा इन्नका ला तुख़्लिफ़ुल मियाद। मस्जिद में दाखिल होते वक्त दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इफ़्तह ली अबवाब रहमतिक। इत्तिकाफ़ करते वक्त दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाह दख़लतु व अलैहि तवक्कलतु व नवैतु सुन्नतल इतिकाफ़। वज़ू शुरू करते वक्त दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाहिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि अला दीनिल इस्लाम। वज़ू के दरमियान में दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर ली ज़ंबी व वसीली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। वज़ू के बाद दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तौबान व जअलनी मिनल मुतहहिरीन। मस्जिद से बाहर निकलते वक्त दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फ़ज़लिक व रहमतिक। घर में दाखिल होते वक्त दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल मौलजी व खैरल मखरज। बिस्मिल्लाहि वलजना व बिस्मिल्लाहि खरजना व अलल्लाहि रब्बना तवक्कलना। आईने में देखते वक्त दुआ पढ़े। अल्लाहुम्मा अंता हस्सन खल्क़ी फ़अहसिन खुलुक़ी। नया कपड़ा पहनते वक्त दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती व अतजम्मलु बी फ़ी हयाती
घर से बाहर निकलते वक्त दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु वअलल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बाजार में जाते वक्त दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल सूकी व खैर मा फिहा व अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा फिहा। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। इनकी तरफ से 50 रुपए का इनाम। इमरान भाई पठान, इनकी तरफ से 100 रुपए का इनाम। अल्लाह के बंदे की तरफ से बच्चों के लिए 500 रुपए का इनाम और उस्ताज के लिए 500 रुपए का इनाम आया है। और साथ ही साथ तमाम ही मड़े वड़गांव से आने वाले तमाम ही मेहमानों का इस्तान ज़ाहिर करी इनके मोइन खान, इनकी तरफ से 100 रुपए का इनाम आया है। शब्बीर भाई पठान, इनकी तरफ से 50 रुपए का इनाम आया है। वाले माँ अपने रुफ़का के साथ हम सब के सामने एक नात पेश करेंगे जिसका उन्वान है मोहम्मद आ गए सल्लल्लाहु अलैहि। मोहम्मद आ गए, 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 मोहम्मद आ गए। जब जुल्म के बादल छाने लगे, गुलशन के गुल कुमलाने लगे। जब जुल्म के बादल छाने लगे, गुलशन के गुल कुमलाने लगे। इंसान जब अपनी बच्ची को है जीते जी दफनाने लगे। हर सिमत जफा जुल्म का जब, हर सिमत जफा जुल्म का जब है गर्म हुआ बाजार। मोहम्मद आ गए, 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 मोहम्मद आ गए। आदम की लग़ज़िश को रब ने किसके सदक़े में बख्श दिया। मछली के पेट से यूनुस को किसके सदक़े आज़ाद किया। आदम की लग़ज़िश को रब ने किसके सदक़े में बख्श दिया। मछली के पेट से यूनुस को किसके सदक़े आज़ाद किया। ईसा ने जिसकी उम्मत में आने का लोगो अज़्म किया और इब्राहीम ने ख्वाहिश की तो रब ने उन्हें ये मुज़्ज़ा दिया। वो देखो अब्दुल्ला के घर, वो देखो अब्दुल्ला के घर, सब नबियों के सरदार। मोहम्मद आ गए, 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 मोहम्मद आ गए। ये जबर के शोले अब अब्र इखलास से सब बुझ जाएंगे। सब कलियां लोरी गाएंगी, गुलशन के गुल मुस्काएंगे। ये जबर के शोले अब अब्र इखलास से सब बुझ जाएंगे। सब कलियां लोरी गाएंगी, गुलशन के गुल मुस्काएंगे। सब जुल्म सितम मिट जाएगा, सब जुल्म सितम मिट जाएगा। जब आम नबी के आंगन में सरकार मदीना आएंगे। सब झूम झूम के मस्ती में, सब झूम
संसार मोहम्मद आ गए, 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 मोहम्मद आ गए। शमशेर सर इनके तरफ से इनको हाफिज शेर खान साहब को 1000 का इनाम दिया जा रहा है। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि ihsana सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम असातिज़ाए किराम और मेरे इल्म सफ़र के साथियों, मैं अपनी बात का आगाज़ उस वाक़े से करना चाहता हूँ जिसे सुनकर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रो पड़े। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा नामुराद आया और अपने बाप की शिकायत करने लगा कि वो जब भी चाहते हैं मेरा माल ले लेते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी के बाप को बुलाया। लाठी फेंकता हुआ एक बूढ़ा शख्स हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से तहकीक करना शुरू फरमाई तो उसने कहना शुरू किया, अल्लाह के रसूल, एक ज़माना था जब मैं कमज़ोर और बेबस था, मुझ में ताकत थी और मैं मालदार था और एक खाली हाथ था। मैंने कभी उसको मेरी चीज़ लेने से नहीं रोका। आज मैं कमज़ोर हूँ और तंदुरुस्त है, आज मैं खाली हाथ हूँ और मालदार है। अभी अपना माल मुझसे बचा बचा कर रखता है। उस ज़ईफ़ की बात सुनकर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रो पड़े। उस शख्स से मुखातब होकर फरमाया, तू और तेरा माल सब तेरे बाप का है। हजरत ये जुमला नसीहत है उन लोगों के लिए जो अपना माल अपने वालिदैन से छुपा छुपा कर रखते हैं, जो वालिदैन के इलाज पर खर्चा नहीं करते, माँ और बाप को अपने घर में एक जायज और बेकार चीज समझते हैं। सामीन किराम, माँ और बाप इन अल्फाज में शहद जैसे हलावत दुनिया भर का सुकून भरा है। माँ के पैरों तले जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है। माँ की उंगलियां हमारे सरों पर होती है तो यूं महसूस होता है जैसे दुनिया भर का सारा सुकून हमारे सरों पर रक्स कर रहा है। ए लोगों, वालिदैन के हमदर्दी की तवक्को रखने के बजाय वालिदैन से हमदर्द बन जाओ। खालिक कायनात ने अपनी बंदगी के बाद बंदों पर सबसे अव्वलीन फर्ज वबिल वालिदैन ihsana करार दिया है। कहा गया, वालिदैन से हुस्न सुलूक करो, हुस्न सुलूक की तौफीक को दोनों जहां की सादत समझो। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन की खिदमत को हिजरत व जिहाद पर फजीलत दी है। अगर माँ बाप काफिर और मुशरिक हो तो भी उनसे हुस्न सुलूक करते रहो। मुझे बताओ, ऐसी अजम शान तालीम किसी और मजहब ने दी है? मगर गाफिल रहा हुकूक फराइज से जो बशर, गाफिल रहा हुकूक फराइज से जो बशर, वो दुनिया व आखिरत में राहत ना पा सका। मेरे दोस्तों, जरा मेरे नबी के अमल को देखो जो अपनी रज़ाई माँ के एहतराम में अपनी रिदाई मुबारक बिछा दी। जी हाँ, उसी नबी ने फरमाया, खुदा की खुशनुदी और नाराजगी वालिदैन की खुशनुदी और नाराजगी में है। मेरे दोस्तों, जाओ किसी यतीम से माँ बाप की कीमत पूछो। क्या माँ बाप को नाराज करके जन्नत की ओर अपने औलाद से खिदमत की उम्मीद की जा सकती है? हरगिज़ नहीं। इस्लाम ने तो तालीम दी कि अगर माँ बाप के अजीम एहसानात के पेश नज़र उनके वो जायज़ मुतालबात खुशी खुशी पूरे कीजिए जो आपके जो को मिजाज पर भारी हो। हाजिरीन, अपनी बूढ़ी माँ की खिदमत और तनाई की 22 हक ओयस करनी रहमतुल्लाह अलैह ताजदार मदीना का दीदार न कर सके और ना ही वालिदा की जिंदगी में हज की तमन्ना पूरी हो सकी। यह सब क्यों हुआ? महज इसलिए कि कुरान ने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक की ताकीद करते हुए खुसूसियात के साथ माँ के दुख उठाने और कठिनाइयाँ झेलने का नक्शा खींचा है। कहा गया, जानिसार माँ बाप के मुकाबले में तुम्हारी खिदमत और सुलूक की ज्यादा ही मुस्तहिक है। मगर आज अपने माँ बाप को अपने औलाद से कुछ ज्यादा ही शिकायत है। औलाद को ये तालीम दी गई कि जो माल भी खर्च करो उसके अव्वलीन हकदार वालिदैन हैं। क्या तुम्हें उस आदमी का किस्सा मालूम नहीं जो माँ बाप के सोने पर रात भर उनके सरहने दूध का प्याला लिए खड़ा रहा? उसके बीवी बच्चे भूखे रह जाते हैं। ये तो वालिदैन का इतना सभी हक अदा नहीं हुआ। आज़ीज़ान गिरामी, वालिदैन की शुक्रगुजार रही है क्योंकि हमारी दुनिया में आने का सबब वालिदैन और जरिया वालिदैन है। माँ ने कैसी कैसी मशक्क़तों से हमें पाला है, बाप ने कैसी कैसी हमारे लिए कुर्बानियाँ दी और कैसे कैसे गम उठाए। लेकिन अफसोस, आज का नौजवान माँ बाप की तमाम तर कुर्बानी को पसे पूछ डाल चुका है, वो उनके तमाम एहसान भूल चुका है। मोहतरम हजरात, इनके वालिदैन की खिदमत को अपने लिए सादत समझो, इनके लिए दुआ करो। अगर ये दुनिया से चले गए तो दोबारा नहीं मिला करते। मेरे दोस्तों, दुनिया में खुदा और रसूल के बाद काबिल एहतराम हस्तियाँ यही है। जिस तरह दरख्त पत्थर खाकर फल देता है, इसी तरह सारे दुख दर्द झेलकर वालिदैन अपने बच्चों के लिए दुआएं ही देते हैं। ये वो माली है जो अपने बच्चों को खिजा व बाहर से आगाह करते हैं और अपने फूलों को खिजा व बाहर से आगाह करते हैं। ये तो बच्चों के लिए आसमानी तोहफा है।
हजरत हमारे आंखों के सामने उनके वजूद बाइस रहमत है, इनकी ज़िंदगी हमारे लिए रहमत है। अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें वालिदैन की दिल से खिदमत करने की और उनकी तुम खाना हमारे कपड़ों और हाथों पर मल देते थे, हम तुम्हारा बहुत सारे कर हंस देते थे, अब तुम हमारे लिए यूं कहना रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी। कपड़ों की तब्दीली में हम देर लगा दें या थक जाए तो हम और कल के दिन में बीमार है ना भूल न जाना। अपने शौक से हमें कपड़े पहनाए थे, एक एक दिन 10,000 कपड़े पहनाते हैं, अब तुमसे बेजार न होना बल्कि कहना रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी। हमारे ये कमजोर कदम जल्दी जल्दी उठ ना पाए, हमारा हाथ पकड़ लेना तुम तेज अपनी रफ्तार न करना, भूल न जाना जब तुम नन्हे मुन्ने से थे, हमारी उंगली पकड़ कर तुमने पाँव पाँव चलना सीखा, हमारे बाहों के हल्के में तुमने गिरना और संभलना सीखा। अगर हम गिर जाए तो हमारा हाथ पकड़ लेना और ये कहना रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी। जब हम बातें करते करते रुक जाए, हमको दोहराए, टूटा रब्त पकड़ ना पाए, यादें मादी में खो जाए, आसानी से समझ ना पाए, तुम हमें नरमी से समझाना, अपने मत बेकार करना, उकता कर घबरा कर डांट न देना, दिल के कांच को पत्थर मार कर कुर्सी बांट न देना। भूल न जाना जब तुम नन्हे मुन्ने थे, एक कहानी 100 बार सुनाया करते थे, जो कुछ दोहराने को कहते थे दोहराया करते थे। करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशाअ व मन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द इफ़्तरा इस्मन अज़ीमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सदर जलसा, असतिज़ा इकराम और मेरे इल्मी ज़िंदगी के साथियों, मैं आप हज़रात के सामने एक मुख्तसर तकरीर शरीफ से पेश करना चाहती हूँ। अल्लाह मुझे सही करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको छोटे बड़े शिर्क से महफूज रखे, आमीन। हाजी निज़ाम ज़मीन पर कुफ्र के बाद शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है जिसकी बिल्कुल माफी नहीं है। कुरान करीम में साफ ऐलान किया है इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशाअ व मन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द इफ़्तरा इस्मन अज़ीमा। अल्लाह ताला शिर्क को तो कभी माफ नहीं फरमाएंगे, इसके अलावा जिस गुनाह को चाहेंगे माफ फरमाएंगे, और जो शख्स अल्लाह के साथ शिर्क करता है वो सबसे बड़ा गुनाह करता है। शिर्क के माना है अल्लाह ताला की ज़ात में या उसकी सिफ़ात में किसी दूसरे को शरीक करना या शरीक समझना। ज़ात में शरीक समझने का मतलब ये है उसकी खुदाई में किसी दूसरे को शरीक और साथी माना जाए, इसको शिर्क फिल ज़ात कहते हैं, और सिफ़ात में किसी दूसरे को शरीक और साथी माना जाए। मसलन जिसके द्वारा अल्लाह ताला की सिफ़ात है और सिफ़ात को गैर से जोड़ते हैं, ये भी गुनाह है, इसको शिर्क फिल सिफ़ात कहते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, ये पेशानी, ये सर, ये माथा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के सामने टेकने के लिए है। ये पेशानी, ये सर अल्लाह ताला के दरबार के अलावा कहीं और भी दिखता है तो शिर्क है, इसको शिर्क अल्लाह ताला की सिफ़ात है और सिफ़ात को गैर से जोड़ते हैं, ये भी गुनाह है, इसको शिर्क फिल सिफ़ात कहते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, ये पेशानी, ये सर, ये माथा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के सामने देखने के लिए है। ये पेशानी, ये सर अल्लाह ताला के दरबार के अलावा कहीं और भी दिखता है तो ये शिर्क है, इसको शिर्क फिल इबादत कहते हैं। हमारी शरीयत में शिर्क तो शिर्क इसके शुबह से दूर रहने का हुक्म है। सलाम करते वक्त सर झुकाने की इजाजत नहीं है, कोई शिर्क का शैबा पैदा हो जाए। नींद नमाज़ अब सनादा में सद्दा मशहूर नहीं के 100 रुपए का इनाम है। अल्लाह ताला देने वाले के जान माल में बरकत अता फरमाए, आमीन। छोटे तालिब इल्म ये आपके सामने एक मराठी में कविता पेश करेंगे जिसका उन्वान कुछ इस तरीके से है, माय बापा हो तुमच्यासाठी काय पण। मोहम्मद इब्ने शमशेर शेख।